अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब बाखैर होंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। अल्लाह आप सबको सलामत रखे, आमीन या रब्बिल आलमीन। मैं हूँ कमर रज़ा सैफ़ी बरेलवी। जैसा कि आप सब जानते हैं, आप सबका तहे दिल से खैर मकदम है QRS नात स्टूडियो में। तहे दिल से खुश आमदीद। प्यारे दोस्तों, जैसा कि मैंने बोला था आप सबकी फरमाइश पर कि मैं लेकर आने वाला हूँ आसान शायरी कोर्स, जिसका आप सबको बेसब्री से इंतज़ार था। प्यारे दोस्तों, ताख़ीर के लिए माज़रत चाहता हूँ क्योंकि ज़रा वक्त नहीं मिलता, आप समझ सकते हैं। प्यारे दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं आगाज़े सुखन के बारे में। आगाज़े सुखन के मुतालिक बात करने वाले हैं कि शायरी का आगाज़ कैसे करें। प्यारे दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे गुजारिश है दिल से कि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें साथ ही साथ। प्यारे दोस्तों, तो मैंने बोला था आगाज़ सुखन के बारे में। दोस्तों, आगाज़ सुखन के लिए सबसे पहले इश्क बहुत ज़रूरी है, इल्म के साथ साथ। प्यारे दोस्तों, साथियों, जैसा कि हर शायर का कौल है, हर शायर का यही कहना है कि शायरी के लिए इश्क बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब इश्क पैदा होता है दिल में तो शायरी में निखार आता है। शायरी जो है, दिल के अल्फाज जो हैं जब निकलते हैं तो शेर को वो खुशनुमा कर दिया करते हैं। तो इसलिए हर शायर का कौल है कि शायरी के लिए इश्क बहुत ज़रूरी है। इश्क के बारे में आया है, इश्क की दो किस्में हैं, इश्क हकीकी और इश्क मजाजी, जिसके बारे में हम अभी बाद में बात करेंगे। प्यारे दोस्तों, आगाज़ सुखन के लिए इश्क ज़रूरी है। इश्क के नाम प्यार, मोहब्बत, चाह, उल्फत, विला, हुब, वारफ्तगी, निसार, रुगबत, प्रेम, महर, उन्स वगैरह इश्क के अलग अलग नाम हैं। और उस इश्क के नतीजे में फिराक, हिज्र, वस्ल, फरहत, शादमानी, राहत, इज़्तिराब, सुकून, राहत, इज़्तिराब, फुगा, इनबिसात, तारीफ़, तौसीफ, मदह, सना, सताइश, हुजू, ज़ख्म, नश्तर, वफ़ा, जफ़ा वगैरह कैफियत व हालत रूनुमा होती हैं, जिसका सीधा असर दिल पर होता है। और ये कैफियत उसी को मैसर होती हैं जो इश्क के समंदर में गोतज़न होता है। बक़ौले हज़रत सैयदुल उलमा अलैहि रहमा महरबी एक शेर में कहते हैं, मोहब्बत करना आसान है, मोहब्बत करना आसान है, मगर मुश्किल है ये सैयद। मोहब्बत करना आसान है मगर मुश्किल है ये सैयद, कि उम्रें बीत जाती हैं मोहब्बत आज़माने में। प्यारे दोस्तों, एक आशिक जिसको किसी का इश्क मैसर होता है, वो इश्क के नतीजे में हासिल होने वाली कैफियत से इतना मौसर होता है कि वो हर लम्हा व लहज़ा उन कैफियत के ज़ेर असर रहता है। फिर चाहे वो कैफियत सुरूर व इनबिसात हों या गम व अंदू हों। सुरूर, कैफियत सुरूर के आलम में उसका दिल मचलता है और कैफियत गम के वक्त उसका दिल तड़पता है। वो गम व खुशी को महसूस ज़रूर करता है, लेकिन अपने एहसासात का इजहार नहीं कर सकता। बक़ौले शायर, ये वो नाजुक हकीकत है, ये वो नाजुक हकीकत है कि समझाई नहीं जाती। प्यारे दोस्तों, एक आशिक के दिल में जज्बात इश्क की जब बुहताद होती है, तब वो बेताब जज्बात उछल उछल कर बाहर निकलने को मचलते हैं, और वो बेताब जज्बात अल्फाज का लुबादा
پہن کر مہذب انداز میں ایوان دل سے باہر نکلنے کی کوشش کرتے ہیں، اسی کو شاعری کہتے ہیں۔ پیارے دوستو، حروف مرکب ہو کر الفاظ بنتے ہیں اور الفاظ کے موتی بشکل لڑی جملہ اور کلمہ بنتے ہیں، یا یوں کہو کہ الفاظ کے شاداب پھول گلدستہ کی شکل میں بشکل جملہ صفحے کرتاس پر مہکتے ہیں۔ ہر شاعر کی شاعری اس کے جذبات دل کی عکاسی ہوتی ہے۔ بقول شاعر، شاعری کیا ہے، جذبہ دل کا اظہار ہے۔ پیارے دوستو، اس کے کلام سے اس کے جذبات دل کا بآسانی اندازہ ہو جاتا ہے۔ اس کے اشعار سے اس کے پوشیدہ راز دل عیاں و آشکار ہو جاتے ہیں۔ بقول شاعر، کھلتا کسی پہ کیوں میرے دل کا معاملہ۔ پیارے دوستو، انسان کے عشق کو دو اقسام میں منقسم کیا گیا ہے، جیسا کہ میں نے بولا تھا، میں بعد میں بتاؤں گا۔ پیارے دوستو، لہٰذا اب یہ امتیاز کرنا پڑے گا کہ اس عاشق کے دلی جذبات عشق حقیقی کے تحت ہیں یا عشق مجازی کے زیر اثر ہیں۔ عشق حقیقی مستحسن ہے، بلکہ روح ایمان کی حیات ہے۔ عشق حقیقی کا اطلاق اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ اس کے محبوب اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ، یا دین اسلام یا دینی اسلامی شخصیتوں کے ساتھ کیے جانے والے عشق پر ہوتا ہے۔ عشق مجازی دنیا اور دنیا داروں کے ساتھ کیے جانے والے عشق کو کہتے ہیں۔ پیارے دوستو، اور اگر اس عشق کو شریعت مطہرہ کے دائرے میں محدود رکھا جائے تو جائز اور روا ہے، اور اس عشق کے دلی جذبات شریعت مطہرہ کے قوانین قاہرہ سے تجاویز کر کے فسق و فجور، شہوت و نفسانی خواہشات وغیرہ مذموم اطوار سے کیا جانے والا عشق لائق کے تنفر اور ملامت ہے۔ پیارے دوستو، اور یہی حکم اس عشق کے جذبے کے تحت کی جانے والی شاعری کا ہے۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم کو اور آپ کو عشق حقیقی عطا فرمائے، آمین رب العالمین، اور فسق و فجور، شہوت و نفسانی خواہشات سے محفوظ و معمور فرمائے، آمین رب العالمین۔ پیارے دوستو، آج ہم نے آغاز سخن کے بارے میں کی۔ عشق حقیقی کے تحت جو شاعری کی جاتی ہے، رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف و توصیف، اولیاء اکرام کی مدح و ثنا، اللہ رب العزت کی حمد، ان سب پر اللہ تبارک تعالیٰ ثواب عنایت فرماتا ہے۔ پیارے دوستو، آنے والی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم لوازمات کے بارے میں بات کریں گے۔ شاعری کے 3 اقسام ہیں، لوازمات، اقسام و صنعات۔ پہلے اس کا اجمالی ذکر کیا جائے گا، پھر اس پر انشاءاللہ تفصیل بحث کی جائے گی۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو کمنٹ کیجئے گا، اور اس ویڈیو کو لائک کر کے ہمیں سپورٹ کیجئے گا، اپنا فیڈ بیک دیجئے گا، اس ویڈیو کو شیئر کیجئے گا۔ شکریہ۔ اللہ آپ سب کو سلامت رکھے۔ السلام علیکم۔